प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। अलाइड स्कूल सलमान फारसी कैंपस के यूट्यूब चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो आज के सबक का आगाज करते हैं तावुज़ और तस्मिया के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो ये था हमारा आज का सबक। अब आप इस सबक को 5 बार दोहराएं। इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर।